नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं मरियम फातिमा और आप देखें एशियन टीवी न्यूज़। आइए देखते हैं 2 जून की स्पीड न्यूज़। वैभव सूर्यवंशी ने IPL 2026 में 776 रन बनाकर ऑरेंज कैप अपने नाम कर ली है। इन्होंने मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर, MVP और एमर्जिंग प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट भी करार दिया गया है। 72 छक्कों के साथ इन्होंने एक सीज़न में सबसे ज़्यादा छक्कों का नया रिकॉर्ड कायम किया। मलेशिया में 16 साल से कम उम्र बच्चों के लिए सोशल मीडिया अकाउंट बनाने पर पाबंदी आयद कर दी गई है। नए ज़वाबित के तहत फेसबुक, इंस्टाग्राम, टिकटॉक और यूट्यूब को उम्र की तस्दीक का निज़ाम नाफिज करना होगा। खिलाफ वर्जी करने वाली कंपनियों पर 10 मिलियन रिंगिट तक जुर्माना आयद किए जाएंगे। हिंदुस्तान और ओमान के दरमियान आज़ाद तिजारती मुआहदा यानी कि CEPA आज से नाफिज अमल हो गया है। मुआहदे से दोनों ममालिक के इक़्तिसादी व तिजारती ताल्लुक़ात मज़ीद मजबूत होने की तवक्को है। भारतीय बरामदात की 98% से ज़्यादा अशिया को ओमानी बाज़ार में कस्टम ड्यूटी से छूट मिलेगी। तेलंगाना पब्लिक सर्विस कमीशन को 3800 सरकारी जायदादों पर तकर्रुरात के लिए मंजूरी मिल गई है। इन जायदादों में 1393 फॉरेस्ट बेड ऑफिसर के अहदे भी शामिल हैं। इम्तिहानात उम्मीदवारों की सहूलत के लिए मल्टी जोन 1 और मल्टी जोन 2 की बुनियाद पर मुनक़िद किए जाने का इम्कान है। तेलंगाना के निर्मल ज़िले में इलेक्ट्रिक शॉक लगने से बाप और बेटा मौके पर ही हलाक हो गए। हादसा कूलर में पानी भरते वक्त लोहे की रॉड के जरिए करंट लगने से पेश आया है। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके वाक़ई इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दी। तेलंगाना हुकूमत ने मुलाजिमीन और पेंशन याफ्तगान के लिए खुसूसी एम्प्लॉई हेल्थ केयर ट्रस्ट कायम करने का ऐलान किया है। ये ट्रस्ट बेहतर, शफाफ और मियारी तिब्बी सहूलतों की फराहमी को यकीनी बनाएगा। हुकूमत और मुलाजिमीन दोनों ट्रस्ट में मसावी माली हिस्सा डालेंगे, जबकि ट्रस्ट खुद मुख्तारी अंदाज में काम करेगा। सऊदी अरब की ख़त्म मस्क तक़रीब में हिंदुस्तानी हज मिशन को 2 मुमताज़ लबैकुम अवार्ड से नवाजा गया। ये एज़ाज़ बेहतरीन हज कोऑर्डिनेशन, मौसर राब्ते कारी और आज़मीन को फराहम की गई खदमात के एतराफ़ में दिया गया। हिंदुस्तानी हज मिशन ने तक़रीबन 1.75 लाख आज़मीन हज के लिए कामयाब और मुनज़्ज़म इंतज़ामात अंजाम दिए। अमेरिका की रियासत आयोवा के शहर मस्काटैन में मुख्तलिफ मकामात पर फायरिंग के वाक़यात में 7 अफराद हलाक हो गए हैं। पुलिस के मुताबिक हलाक होने वालों में बना हमला आवर भी शामिल है, जिसने बाद में खुद को गोली मार कर अपनी जान ले ली। इब्तदाई तहक़ीक़ात में वाक़े को ख़ानदानी तनाज़े का नतीजा करार दिया जा रहा है और मज़ीद इन्वेस्टिगेशन जारी। उत्तर प्रदेश के वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि गाय पहले ही कौम की माँ है और इसे कौमी जानवर करार देने की ज़रूरत नहीं। इन्होंने कहा है कि माँ और औलाद के रिश्ते को किसी सरकारी ऐलान की ज़रूरत नहीं होती। योगी आदित्यनाथ ने गाय के ज़ुबे के ख़िलाफ़ सख्त कार्रवाई का भी इंतबाह दिया। डोनाल्ड ट्रंप और इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू के दरमियान फ़ोन कॉल में लेबनान और इसराइली कार्रवाइयों पर सख्त जुमलों का तबादला हुआ है। रिपोर्ट्स के मुताबिक ट्रंप ने नेतन्याहू पर बरहमी का इजहार करते हुए मशरिक़ी वस्ती में कशीदगी बढ़ाने पर तनबीह की है। बाद-ए-ज़ान ट्रंप ने कहा कि बातचीत मुस्बित रही, जबकि नेतन्याहू ने अपने मौक़िफ़ का दिफ़ा किया। बिहार के वैशाली ज़िले में 33 साल पुराने इक़दाम क़त्ल के केस में 84 साला बुजुर्ग शख्स को अदालत ने मुजरिम करार दे दिया। यह मुकदमा 1992 में पेश आने वाले एक तनाज़े से मुताल्लिक़ था, जिसकी समाअत कई दहाइयों तक जारी रही। अदालत ने मुलज़िम को मुजरिम करार देते हुए सज़ा के तयन के लिए समाअत 2 जून को मुक़र्रर कर दी है। अमेरिका में गैर कानूनी तौर पर मुक़ीम तकरीबन 30 भारतीय शहरियों को गिरफ्तार कर लिया गया है। ये अफराद मुख्तलिफ रियासतों के कमर्शियल ड्राइविंग लाइसेंस के साथ ट्रक ड्राइवरिंग कर रहे थे। हुकाम के मुताबिक तमाम अफराद को कानूनी कार्रवाई के बाद डिपोर्ट किया जाएगा। मुंबई के अंधेरी इलाके में एक अफसोसनाक हादसा पेश आया है, जहां पर 82 साला बुजुर्ग शख्स को तेज़ रफ्तार बाइक ने टक्कर मार दी। वो अपनी पोती से मिलने जा रहे थे जब यह हादसा पेश आया। हादसे में बुजुर्ग मौके पर ही जाबाक हो गए। अक़वाम मुत्तहिदा ने जनूबी सूडान में तैनात 550 से ज़ायद भारतीय अमन फ़ौजी एहलकारों को
میڈل آف انر سے نوازا ہے۔ یہ اعزاز 565 بھارتی اور 464 راؤنڈز کے امن دستوں کو شہریوں کے تحفظ اور امن کے فروغ میں خدمات پر دیا گیا ہے۔ بھارت اقوام متحدہ کے امن مشنز میں دوسرا بڑا حصہ دار ملک ہے اور اس کے ہزاروں اہلکار مختلف ممالک میں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ حیدرآباد کے 2 اسٹوڈنٹس موہت شیکھر شکلا اور کچی سندیپ نے جی ایڈوانس 2026 ٹاپر لسٹ میں جگہ حاصل کر لی ہے۔ موہت شیکھر شکلا نے آل انڈیا رینک 4 حاصل کر کے IIT مدراس زون میں ٹاپ کیا ہے۔ کچی سندیپ نے شاندار کارکردگی دکھاتے ہوئے آل انڈیا رینک 5 حاصل کیا۔ کرناٹک ہائی کورٹ نے 23 سالہ انجینئرنگ اسٹوڈنٹ کی ضمانت کی درخواست مسترد کر دی ہے۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ جرائم کی روک تھام کے لیے سخت قوانین اور مؤثر نفاذ ضروری ہے اور خلیجی ممالک کی مثالیں بھی دی ہے۔ کیس 2023 کے مبینہ ریپ کے الزام سے متعلق ہے، جس کی مزید سماعت 8 جون کو ہوگی۔ نامپلی کورٹ نے سابق BRS MLA بلکا سمن کو سنگین دفعات سے جزوی ریلیف دیتے ہوئے کچھ سیکشنز خارج کر دیے ہیں۔ عدالت نے قرار دیا ہے کہ سرکاری عملہ کو نقصان سے متعلق دفعات اس کیس میں لاگو نہیں ہوتے، تاہم ان کے خلاف 2 دفعات کے تحت کارروائی جاری رہے گی اور کیس زیر سماعت ہے۔ تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے مہاراشٹر کے وزیر اعلیٰ دیویندر فڈنویس کو تمڈی ہڈی بیریج پر آدیواسی احتجاج کی وارننگ دے دی۔ انہوں نے کہا ہے کہ اگر 15 جون تک دھان اور مکئی کی خریداری نہ ہوئی تو BJP کے خلاف سخت قدم اٹھایا جائے گا۔ ریونت ریڈی نے مرکزی وزیر کشن ریڈی کو بھی ہدف تنقید بنایا اور سخت سیاسی بیان دیا۔ CID نے فیک دستخط کیس میں TMC رہنما ابھیشیک بنرجی کو دوسری مرتبہ سمن جاری کر دیا ہے۔ تحقیقاتی ٹیم نے انہیں 8 جون کو بھوانی بھون میں پیش ہونے کی ہدایت دے دی ہے۔ یہ کیس مبینہ جعلی دستخطوں کے ذریعے اسمبلی اسپیکر کو بھیجے گئے خط سے متعلق ہے۔ حیدرآباد کے راجیو گاندھی انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر اپریل 2026 میں مسافروں کی آمد و رفت میں 15.1% کمی ریکارڈ کی گئی ہے۔ بین الاقوامی اور ملکی دونوں پروازوں یعنی کہ فلائٹس میں کمی دیکھی گئی ہے، جس سے مجموعی ٹریفک متاثر ہوا۔ رپورٹ کے مطابق مشرق وسطی میں کشیدگی اور بڑھتے کرایوں کو اس کمی کی بڑی وجہ قرار دیا گیا۔ تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے اعلان کیا ہے کہ اندرما ہاؤسنگ اسکیم کا دوسرا مرحلہ شروع کر دیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ 1 سال میں ریاست کے کسی بھی آدیواسی یا قبائلی علاقے میں جھونپڑی باقی نہیں رہنی چاہیے۔ حکومت نے تمام قبائلی خاندانوں کو پکے گھر فراہم کرنے کے لیے خصوصی مہم چلانے کی ہدایت بھی جاری کر دی ہے۔ محبوب آباد میں ایک بیوہ کسان نے مبینہ ہراسانی کے بعد ریونیو ملازم پر جوتوں سے حملہ کر دیا۔ متاثرہ خاتون کا الزام ہے کہ ملازم کئی بار جنسی مطالبات کے ذریعے ہراساں کرتا رہا۔ پولیس نے معاملہ درج کر کے تفتیش شروع کر دی ہے اور دونوں فریقین سے پوچھ گچھ جاری ہے۔ تو نشے میں دھت افراد رات کے وقت چلتے ہوئے ایک خشک کنویں میں گر گئے۔ مقامی لوگوں کی اطلاع پر فائر بریگیڈ اور پولیس نے ریسکیو آپریشن کر کے دونوں کو باہر نکالا۔ دونوں افراد کو ابتدائی طبی امداد کے لیے اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ نئی دہلی کے نیو عثمان پور میں 17 سالہ لڑکے کے قتل کے کیس میں پولیس نے ایک ملزم کو گرفتار اور 2 نابالغوں کو حراست میں لے لیا ہے۔ پولیس کے مطابق ابتدائی تفتیش میں ملزمان نے جرم کا اعتراف کر لیا اور ذاتی رنجش کو وجہ بتایا۔ اسی علاقے میں ایک اور چاقو زنی کے واقعے کی بھی تحقیقات جاری ہے، جس میں ایک شخص کی لاش برآمد ہوئی ہے۔ ممبئی کے تھانے میں آج گرج و چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے، جس کے لیے یلو الرٹ جاری کر دیا گیا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق 30 سے 40 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے تیز ہوائیں بھی چل سکتی ہیں۔ صبح کے وقت شہر میں درجہ حرارت تقریباً 41 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ دوسری جانب ممبئی کی ہوا کا معیار اچھا بتایا گیا، جس کا AQI 30 ہے۔ تو اتنی ناظرین کی اسپیڈ نیوز، دیجیے اجازت مریم فاطمہ کو۔ ملتے ہیں اگلی اسپیڈ نیوز میں، تب تک کے لیے ہمارے چینل ایشین ٹی وی نیوز کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔